ऐसे कुरान पाक या ऐसे सिपारे वो भावें घर अंदर होण, मसाजिद अंदर होण, मदारस अंदर होण, उन्होंने जमा करते हैं तो फिर दोबारा उन्होंने काबिल इस्तेमाल बनाते हैं। भाई तशरीफ ले आए ने, वैसे अपना काम करते हैं अपना कारोबार, लेकिन पार्ट टाइम ये इदारा तहफ़ुज़े कुरान के नाम तो एक कुरान की खिदमत करते हैं ताकि ये अल्लाह की कलाम, ये औराक, ये मुसहफ ज़ाया ना होण। तो इस वास्ते इन्हां दी तरफों ये पैगाम है, इस मस्जिद के अंदर या किसी भी मस्जिद के अंदर या तुहाडे घरां दे अंदर ऐसे कुरान पाक या सिपारे पे होण जिन्हां दे वर्के फट गए ने या कुरान दे कुछ सिपारे ज़ाया हो गए ने या कुछ औराक ज़ाया हो गए ने, वो तुसीं जमा करके इन्हां तक पहुँचाओ। यह कार्ड है, नंबर है, या तुसीं इस मस्जिद के अंदर भी रबता कर लो, इत्थे ले आके जमा करवा दिओ, इंशाअल्लाह इन्हां तक पहुँच जाणगे। उन्होंने दोबारा काबिल इस्तेमाल इंशाअल्लाह ये बनाणगे। अल्लाह पाक इन्हां दीयां मेहनतां कबूल फरमाए। कुरान नाल मुहब्बत है, कुरान नाल प्यार है, कुरान नाल दोस्ती है। अल्लाह पाक क़यामत वाले दिन इन्होंने शफात कुरान का हकदार बनाए। अक्सर दुआ करवाई है कि दुआ करो अल्लाह पाक मैनू अपना घर देवे। किसी साड़ी मोहतरमा ने बाजी जान ने यह दरखास्त की है कि दुआ करो अल्लाह पाक सानू अपना घर दे देवे ते नाले मेरे बच्चियां नू ते मेरे शोहर नू अल्लाह पाक हदायत देवे ते दुआ करो अल्लाह पाक मैनू सबर देवे ते मेरे मामलात आसान करे। किसी बाजी मोहतरमा ने तुहाडे अगे गुजारिश की है, बड़ी आस दे नाल खसूसी दुआ करो अल्लाह पाक उन्होंने अपना घर अता कर देवे। अपना घर अपनी जन्नत हुंदा है, नहीं तो पुछो किराएदारां दा हाल, इधरों किराया दे के हटते हैं, इधरों फिर महीना सवार, ठीक है ना। इस वास्ते इस बाजी जान वास्ते भी दुआ करो तो होर भी जितने अहबाब भैणां भाई जिन्हां कोल अपने घर नहीं, दुआ करो अल्लाह पाक सब नूं अपने घर अता फरमाए। अल्लाह इत्थे भी अपने घर देवे तो जन्नत के अंदर भी अल्लाह पाक सानू अपने महल्लात अता फरमाए। अल्लाह पाक इन्हां दे बच्चियां नूं शोहर नूं हदायत नसीब फरमाए। अल्लाह इन्हां दे मामलात आसान फरमाए। किसी कहा कि मेरे अम्मी अबू बीमार ने, दुआ करो अल्लाह अपनी रहमत के नाल शिफाए कामला अजला अता फरमाए। साढ़े मोहतरम भाई अब्दुल सत्तार साहब जमीलाबाद वाले, उन्होंने कहा कि मेरा एक दोस्त इस दुनिया तो चला गया है। मैं अगे जिमें जब कहा कि जो यार होंगे है ना, उन्होंने बड़ा प्यार होंदा ते बड़ी बहार होंदी है। अल्लाह पाक इन्हां दे दोस्त नूं जन्नत के अंदर आला मुकाम अता फरमाए। अल्लाह पाक इन्हां नूं तमाम लवाहिकीन नूं सब्र जमील अता फरमाए। एक भाई साढ़े कोल तशरीफ ले आए ने गाजियाबाद गली नंबर 10 मेन बाज़ार तो। ये पहलों भी एक दफ़ा आए सन, उथे मस्जिद बना रहे ने, मस्जिद ज़ेरे तामीर है। उदों आए सन, इन्होंने कहा सी कि पक्खे सन गालबन, हाँ पक्खे लगाने ने, तो उन्हों का खर्चा तकरीबन 35,000 रुपया है। असी मस्जिद के अंदर पक्खे लगाने ने। इत्थे अल्लाह का एक नेक बंदा सी, वो साढ़े भाई मलक अमीन साहब आज शायद नहीं आए, कदी कदी आते हैं जुमा पढ़ने वास्ते। वो मलक अमीन साहब खड़े हो, उन्होंने कहा जी 35,000 मैं ही दे देना, तो वो इन्हों का पक्खियां का सिस्टम हो गया। हुण ये मस्जिद का काम कर रहे हैं तो लैंटर पैना है, छत पैनी है, वो वास्ते ये साढ़े कोल तशरीफ ले आए ने। 3.5 लाख रुपया टोटल लैंटर का खर्चा है। तशरीफ ले आए ने, जितना हो सके नाल तावन करो। इन्होंने ना साढ़े मोहतरम भाई अब्दुल रज़ाक साहब रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने कहा सी कि मैं आना है, तो भाई अब्दुल रज़ाक साहब ने नाल वादा किया कि ठीक है तुसीं आयो तो मैं तुहानूं इत्थों इंशाअल्लाह कह के लोगों के अगे दरखास्त करके तावन करवा देंगे। भाई अब्दुल रज़ाक साहब ने वादा किया सी, वो दुनिया तो चले गए ने। असीं इंशाअल्लाह उन्होंने वादे के मुताबिक इन्होंने कहा है कि तशरीफ लै आओ। हुण साडी मुहब्बत का यह सबूत है कि जितना हो सके, एक तो भाई अब्दुल रज़ाक साहब नाल वफा है कि उन्हें वादा किया है, दूसरे नंबर पर अल्लाह का घर है, और जिथे जिथे अल्लाह का घर बने अपना अपना हिस्सा जरूर शामिल करा करो। आ मस्जिद होए, अपने महल्ले की मस्जिद होए या किते भी मस्जिद होए, मैं तो अगे भी कई दफ़ा कहा है कि कोशिश करा करो, सफ़र कर रहे हो, किते शादी ते गए हो, किते फौतगी ते गए हो, किते वेखो अल्लाह का घर बन दिया, जिन्नी को तौफीक है अपना हिस्सा पा दिया करो। जिथे जिथे तावन होएगा क़यामत वाले दिन उतों उतों इंशाअल्लाह गवाहियां आउणगियां। ये भाई तुहाडे कोल चल के तशरीफ ले आए ने, तुहानूं नहीं जाना पिया गाजियाबाद गली नंबर 10 में अपना हिस्सा शामिल करने वास्ते, खुद तुहाडे कोल तशरीफ ले आए ने। ये तुहाडी सादत है, तुहाडी खुश नसीब भी है कि खुद आ गए ने कि यार अपना हिस्सा शामिल करो। सारे अहबाब ज़रा हिम्मत करो, जल्दी जल्दी ज़रा हिम्मत करोगे।
ہاں ساڈے بھائی عبد الرزاق صاحب نے جو وعدہ کیتا سی نا ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸਨ ਪਹਿਲੋਂ ਵੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ 15000 ਰੁਪਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਆਂਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਅੱਬੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਅਸੀਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਭਾਈ ਅਬਦੁਲ ਰਜ਼ਾਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਗਫਰਤ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਰਜੇ ਬੁਲੰਦ ਫਰਮਾਏ, ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਸਦਕਾ ਜਾਰੀਆ ਬਣਾਏ اور اپنے باپ دے نیکی والے کام انہوں جاری رکھن دی توفیق عطا فرمائے۔ انہوں دے بچیاں نے وہ الگ وعدہ کر لیا ہے ماشاءاللہ جتنی توفیق ہے۔ ملک صاحب کہہ رہے ہیں کہ صرف 3 منٹ دا ٹائم دیو، زیادہ اسی تخیر نہیں کرنی کیونکہ خواتین و حضرات پھر لیٹ ہون دی وجہ تو نا پریشان ہو جاندے نے۔ ساڈا مقصد پریشان کرنا نہیں، جتنا جلدی جلدی کرو، صرف 2-3 منٹاں دے اندر۔ کسی کو 1000 دی توفیق ہے، 500 دی توفیق ہے، 100 دی توفیق ہے، 5000 دی توفیق ہے، سارے احباب، لیکن اپنا حصہ ضرور پانا جے اس اللہ دے گھر واسطے، خالی کسے نہیں جانا۔ 100 دی توفیق ہے 100 ہی دے دیو، کوئی بندہ خالی نہ جائے، اپنا حصہ ضرور شامل کرے۔ اٹھو ذرا، کوئی 5-10 ہزار والے بندے کیڑے نے، 5-10 ہزار والے، اٹھو اٹھو جلدی جلدی۔ خواتین کے گزارش ہے کہ تسی بھی اللہ دے اس گھر واسطے اپنا الگ تعاون اتے جمع کرو اور ضرور بھیجو۔ اللہ پاک توفیق بھی دوے اور اللہ پاک قبول بھی فرمائے۔ جلدی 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 بس 2-3 منٹاں دے اندر نا ماشاءاللہ جنی توفیق ہے، یہ نہیں پابندی کہ کنے دینے نے، لیکن اینی کو گزارش تہاڈے کے ضرور ہے بھی خالی کوئی نہ جائے، اپنا حصہ ضرور شامل کر دیو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جزاکم اللہ، اللہ قبول فرمائے۔ ماشاءاللہ بارش پا دیتی ہے بچیاں نے نوٹاں دی۔ باقی جڑے احباب باہر سین دے اندر نے یا باہر روڑتے نے، جمعے تو بعد انشاءاللہ اے بھائی باہر کھڑے ہون گے، نالے نے کوئی دوست ہون گے، تے وہ جڑے احباب پیچھے رہ گئے نے وہ تھے اپنا تعاون شامل کر دیو۔ اللہ پاک قبول فرمائے، اللہ تواڈے رزق دے اندر، مال دے اندر، کاروبار دے اندر رحمتاں برکتاں نازل فرمائے۔ ہاں جڑے احباب قریب ہو جلدی جلدی تعاون کر دیو، جڑے احباب دور نے رہ گئے نے وہ جمعے تو بعد تعاون کر دیو۔ الحمدللہ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضلل فلا ہادی لہ واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما تحب وترضى۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ پیچھے کرو تھوڑا ٹھیک۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ۔ سارے احباب مل جاؤ، صفحہ درست کرو، برابر ہو جاؤ۔ پیچھے جڑے احباب کھڑے ہو، نماز واسطے مسجد دے باہر بھی انتظام موجود ہے، جتھے جگہ ملتی ہے صف بندی کر لو، صفحہ دی درستگی نماز دا حصہ ہے۔ اللہ اکبر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحیاة الدنیا والآخرة خیر وابقى ان هذا لفی الصحف الاولى صحف ابراہیم وموسیٰ۔
अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु